नाजुक तरीन मोड़ पर पहुंच गया। ये मैंने नहीं कहा, ये पाकिस्तान एटॉमिक न्यूक्लियर फोर्स के मुल्क के चीफ सिपा सलार ने कहा है। अब ये जो नई सिचुएशन आई है, इस नई सिचुएशन में जाहिर है कि पाकिस्तान की हालत तो बहुत ज्यादा खराब है। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। अगर हम अपने तौर पे उसका तजिया करके देखें तो इकोनॉमी तो बिल्कुल जवाब दे चुकी है। जाहिर है कि जब आप 2-4 बिलियन डॉलर की आस पे जिंदा हैं, IMF से लें या किसी और से लें, लेकिन आपकी जो दौड़ है इंटरनेशनल डिप्लोमेसी की, उसमें तब्दीली नहीं आई। सिर्फ मईशत के मामलात ही नहीं है, बल्कि यहाँ सिक्योरिटी, फॉरेन पॉलिसी और बहुत सारे इश्यूज खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। टिट फॉर टैट इंडिया को हर मास पे जो है वो जवाब दे रहे हैं, जबकि लोग बार बार दोहरा के थक चुके हैं। भाई इंडिया के फॉरेन रिजर्व कितने हैं, पर कैपिटा इनकम कितनी हो गई है, GDP क्या है, उनके रिसोर्सेज कितने बन गए, उसकी प्रेस्टीज में कितना इजाफा हो गया, G20 में आ गया, अब ओलंपिक के ख्वाब देख रहा है। ये सारी चीजें बता के लोग थक गए। लेकिन पाकिस्तान की वजारत खारजा वही पुराना खेल खेल रही है कि नहीं, हम इसको इसी तरह गिराएंगे खाली हाथों से। और उन्होंने अपने वजीर खारजा को 2-3 नई तकरीरें लिख के दे दी, जो वो जगह वक्त बे वक्त पढ़ते हैं, जिसके नतीजे में जाहिर है उनको जवाब देना पड़ता है। तो मैं समझता हूँ कि ये रीजन है। इसमें कोई नई चीज मुझे नजर नहीं आती, इसमें कोई ज्यादा एग्रेसिवनेस या इसको अगर आप कहते हैं कि उन्होंने स्पीड अप किया, तो मेरा ऐसा ख्याल नहीं है। मेरे ख्याल में ये कंसिस्टेंट पॉलिसी है इंडिया की। बिल्कुल ठीक है। अच्छा बिशप, ये भी बताइएगा कि रिसेंटली पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने कहा है कि हम मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दी है उसको काउंटर करने के लिए कोई मिलिट्री ऑपरेशन की बात हो रही है, और पाकिस्तान के जो इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह ने भी कहा है कि हम हो सकता है अफगानिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक करें। सर्जिकल स्ट्राइक तो नहीं कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो हाइड आउट्स हैं वहाँ पे हमले हम कर सकते हैं, जिस पे अफगान तालिबान जो हैं उन्होंने बड़ा उस पर रिएक्शन किया है। तो आप क्या समझते हैं कि वो जो पाकिस्तान और अफगान तालिबान के जो मामलात थे वो खुल खिला के अवाम के सामने आ गए, हम एक दूसरे के खिलाफ बयानात दे रहे हैं। अब पाकिस्तान ये भी समझता है कि अफगान तालिबान हमारे लेवल के भी नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो एक ऐसे हुकूमत तो वहाँ पे बैठ के चला रहे हैं, तो उनका डिफेंस मिनिस्टर हमारे डिफेंस मिनिस्टर को जवाब दे रहा है, उनका इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हमारी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को जवाब दे रहा है। तो ये जो लड़ाई हो रही है अल्फाज की, और वो कहते हैं जी TTP की हाइड आउट्स तो पाकिस्तान में छुपी हुई हैं, आप वहाँ पे उनको हमले करें, हमारे में क्यों बात कर रहे हैं, और पाकिस्तान कह रहा है नहीं वहाँ छुपी है। तो ये जो नई वॉर ऑफ वर्ड्स है, एंड देन नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग होना और कहना कि जो है वो अफगानिस्तान के अंदर हमें दहशतगर्दी से लड़ना है और अफगानिस्तान के अंदर हमला जो है वो हो सकता है, इसको आप कैसे देखते हैं? इससे तो वो पाकिस्तान की जो 40-50 साल अफगान पॉलिसी है वो तो एक्सपोज होगी सारी, और पता चला कि हम जिनको लाने की बातें कर रहे थे वो तो आके कुछ और हमारे लिए जो वो कर रहे हैं। सो हाउ डू यू सी दिस एज वेल सर? देखें जी, पहली बात इसमें जो है ना वो लेवल वाली है कि अगर पाकिस्तान समझता है कि ये तालिबान हमारे लेवल पे नहीं है, तो तालिबान को आप देख लें कि वो अमेरिका के किस लेवल पे आते थे या रूस के किस लेवल पे आते थे। उनका जो तर्ज जिंदगी बन गया है, लाइफस्टाइल जिसको हम कहते हैं सादा अल्फाज में, वो जंग है, और उसी जंग के इर्द गिर्द उनकी जिंदगी के बाकी मामलात जो है ना वो एडजस्ट हो गए हैं। अब वो एक ऐसी कैफियत में रहना पसंद करते हैं जिसमें इस तरह का खून खराबा और कत्लो गारत गरी और एक टेंशन की कैफियत हो, क्योंकि उनके पास अगला कोई प्रोग्राम नहीं है। और अगर टेंशन खत्म हो जाए तो फिर उनके अपने जो वार लॉर्ड्स हैं वो फिर आपस में लड़ना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि उनके जरिया इनकम और उनका खौफ खत्म हो जाता है। अफगानिस्तान की जो पॉलिटिकल और सोशल जो डायनामिक्स हैं, उनको इस चीज को समझे बगैर हम नहीं समझ सकते कि उनकी जो मैशियत है या उनकी सियासत है या उनकी जो इवन रूहानियत है वो अब जंग व जदल और एक दुश्मन के होने से मशरूत हो गई है। वो दुश्मन पाकिस्तान हो, अमेरिका हो, कोई हो, क्योंकि ये उनकी अपनी एग्जिस्टेंस का सवाल इसलिए है कि इस तरह की सोसाइटी में फिर आप एक अगला स्टेप उठाते हैं ना, सोसाइटी को रिफॉर्म करते हैं, फैक्ट्रियां लगाते हैं, यूनिवर्सिटियां खोलते हैं,
سوسائٹی کو آپ جو ہے وہ مارکیٹ میں لے کے آتے ہیں تو اس کے تو وہاں نہ ان کا کوئی پروگرام ہے نہ آثار ہے تو اس لیے لڑائی ان کا طرز زندگی ہے. اور وہ پاکستان کے خلاف بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اگر 30-40 سال سے وہ لڑ رہے ہیں روس یا امریکہ کے خلاف تو پاکستان کے خلاف تو آرام سے 200 سال وہ لڑ سکتے ہیں بڑے بڑے آرام سے, کیونکہ یہاں کی وہ ساری جو ہے اونچ نیچ سے واقف ہیں, جو یہاں کی جیوگرافی ہے, راستے ہیں, اسلحہ کہاں سے آتا ہے اور کہاں جاتا ہے, پاکستان میں ہو از ہو اور کس کو کیسے جو ہے وہ خریدا یا بیچا جا سکتا ہے, کس کے جذبات کو چھیڑا جا سکتا ہے. پہلی بات یہ ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی غلط پاکستان کی شروع دن سے یہ پالیسی رہی ہے کہ افغانستان کوئی ہم سے کم قسم کے لوگ ہیں اور ہم ان کو ہینڈل کریں گے, جس کے نتیجے میں ان کے ذہن میں ایک وقت میں یہ آ گیا تھا کہ کیوں نہ ہم افغانستان کو اپنا 5واں صوبہ بنا لیں. یو ووڈنٹ بلیو, لیکن ایک وقت میں اسٹیبلشمنٹ نے باقاعدہ اپنی میٹنگ میں یہ بات ڈسکس کی اور انہوں نے کہا کہ یہ ویسے بھی یہ لوگ اور یہ ملک ہمارے سر تو پڑ گیا. یہ اس وقت کی بات تھی جب جنیوا ایکارڈ ہوا تھا نا, تو جنیوا ایکارڈ کے تحت بعد میں کس کے حوالے ہوا تھا؟ افغانستان. ظاہر ہے امریکیوں نے کہہ دیا تھا پاکستان کو ٹھیک ہے جی آپ جانے تو یہ پٹھان جانے, ہم جا رہے ہیں, اور باقاعدہ ایک لکھائی پڑھائی کے تحت یہ ہوا تھا. تو اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر بعض لوگ اس سوچ میں مبتلا ہو گئے تھے کہ یہ تو ملک ہم نے فتح کر لیا, اب اس میں ہم اپنی مرضی کا جو نظام قائم کر سکتے تو کیوں نہ ہم اس کو صوبہ بنائیں. اور یہ بڑا عرصہ صوبے کی بات چلتی رہی. افغانستان کے اندر جو پاکستان کے خلاف نفرت ہے عام آدمی میں, اس کے پیچھے یہ بہت سارے فیکٹرز میں سے ایک یہ بھی تھا کہ یہ ہم پہ کوئی قبضہ کرنا چاہتے ہیں, چونکہ جب طالبان کی شکل میں وہاں پہ جو رجیم آیا تو اس کو انہوں نے جس طریقے سے یوز کرنے کی کوشش کی اور اس کو یوز کر کے تو یہ اپنے بارڈرز ایشوز اور اس طرح کے دوسرے معاملات حل کرنے کی کوشش کی, ان کو چھیڑے بغیر اور ان کو بتائے بغیر کہ بھائی یہ ملک جو ہے یہ جنگ و جدل کے علاوہ بھی اس کا کوئی مقام ہے یا ضرورت ہے. آپ کوئی یہاں تعمیر و ترقی کی بات کریں, کوئی سڑک کی بات کریں, پانی بجلی کی بات کریں, آپ تو گھما پھرا کے واپس وہی باتیں کر رہے ہیں. تو یہ انہوں نے نہیں کیا. اس وقت بھی بات یہی ہے کہ افغانستان کے اندر یہ جو لوگ ہیں یہ مختلف گروہ کا ایک مجموعہ ہے جن کا ذریعہ انکم اور طرز زندگی جنگ سے جڑی ہے. ان کے پاس کوئی منصوبے نہیں, کوئی ہوپس نہیں, کوئی فنڈنگ نہیں, کوئی انٹرنیشنل قرضے نہیں, کوئی ہیومینیٹیرین ایڈ نہیں, کچھ نہیں ہے. تو ظاہر ہے کہ ان کے لیے یہ سب سے آسان راستہ ہے کہ بندوق اٹھائی اور کھڑے ہو گئے جناب. تو اگر یہ پاکستان سمجھتا ہے کہ اس طریقے سے ان کو کنٹرول کر لے گا تو یہ بڑی ان کی غلط فہمی ہے. اور یہ میں بتاؤں آپ کو کہ اسی وجہ سے یہ جو ٹینشن ہے موجودہ وقت میں صرف یہ نہیں ہے کہ ڈالر افغانستان میں جا رہا ہے. اس وقت تک پاکستان کا کتنا ڈالر جو ہے وہ افغانستان میں جا چکا ہے یہ تو خیر ماہرین معاشیات کو پتا ہوگا, لیکن یہ سٹیٹس جو ہیں بڑے الارمنگ ہیں. اس کے بعد ٹیررسٹوں کو جو ہے کراس بارڈر فیسیلیٹیشن وہاں پہ فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, ان کو شیلٹر دیا جا رہا ہے, ان کو ٹریننگ دی جا رہی ہے. پراکسیز ساری جو ڈی ایکٹیویٹ ہو گئی تھی وہ دوبارہ ایکٹیویٹ ہو گئی ہیں. یہ پاکستان میں آپ کو جو یہ متوازی حکومت کی کہانیاں سنائی دیتی ہیں جی کہ وہاں پہ کوئی پیرالل گورنمنٹ بن گئی افغانیوں کی, یہ جو طالبان کی, یا کوئی انقلابی حکومت کا اعلان ہو گیا, یہ ساری محض کہانیاں نہیں ہیں بلکہ یہ ان کے سرکلز میں ایسی چیزیں ہیں جو ڈسکس ہو رہی. تو بالکل صحیح کہہ یہ افغانستان جو ہے یہ پاکستان کے لیے کنٹینیوسلی درد سر ہے. اور